बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपका मेज़बान आमिर शास्कर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम किरदार के आईने। जिस तरह हम बात करते हैं हमारे प्रोग्राम में एक नए किरदार की, एक नए चेहरे की, जो अपने काम की वजह से या अपने नाम की वजह से एक अलग पहचान रखता है। हमारे साथ फोडाबास की एक बड़ी अहम शख्सियत आज मौजूद हैं। आइए उनसे जानते हैं उनकी निजी ज़िंदगी के बारे में, उनके प्रोफेशन के बारे में और उनका जो एक सियासी कैरियर है उसके हवाले से। आज हमारे साथ मौजूद हैं एक्स जो फोर्डाबास THQ के MS थे और उनके अलावा वो एक सीनियर सियासतदान भी हैं फोर्डाबास के, जनाब शाहद तस्लीम साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं? जी वालेकुम अस्सलाम, मैं ठीक हूँ। सर, नाज़रीन आपसे जानना चाहेगी, मैं जानना चाहता हूँ, ये मेरे प्रोग्राम के तवज्जो से देखने वाले जो व्यूवर्स हैं वो जानना चाहते हैं कि आपने अपनी इब्तदाई तालीम कहाँ से हासिल की? जी, मैंने अपनी इब्तिदाई तालीम 4 जमात नजीबाबाद, हमारा गांव था मौज़ा नजीबाबाद, तहसील भावनगर के अंदर, वहाँ से पास की। उसके बाद प्राइमरी, मैट्रिक, FSC और MBBS, ये तमाम तालीम मैंने लाहौर से मुकम्मल की। MBBS मैंने अल्लामा इकबाल मेडिकल कॉलेज लाहौर से सन 1983 में पास किया और उसके बाद मैं सर्विसेज हॉस्पिटल में बतौर रजिस्ट्रार भी तैनात रहा। तो हाउस जॉब भी मैंने वहीं से सर्विसेज आपने हॉस्पिटल लाहौर से किया। अपना टोटली जो है स्टडी मुख्तलिफ सिटीज़ से की। सर, एक डॉक्टर बनने तक का करियर का जो सफ़र था, क्या क्या मुश्किलात हैं, क्या क्या चीज़ें आपने अचीव की और एक डॉक्टर बने? जी, मुझे बुनियादी तौर पे कोई ऐसी मुश्किलात पेश नहीं आई, लेकिन सिर्फ़ तालीम के मसले में दिल उस वक़्त ये करता था कि जी कोई खेल कूद के अंदर हिस्सा लिया जाए। कोई वहाँ पे हमारे साथी वो स्ट्रीट क्रिकेट खेला करते थे, हम भी उसमें स्ट्रीट क्रिकेट में खेलने चले जाते थे। लेकिन पढ़ाई का जो शौक़ था वो भी जुनून की हद तक था। तो ज़्यादा टाइम फिर मुझे रात को पढ़ने में ज़्यादा टाइम लगता था। जिस दिन मैं दिन को ज़्यादा खेल लेता था तो उस दिन मैं पढ़ाई के अंदर मुझे सारी सारी रात जागना पड़ता था। तो मेरी यही तवज्जो रहती थी कि जी मेरा होमवर्क वो मुकम्मल हो जाए, जो कॉलेज जाने से पहले जो हमें वहाँ से काम मिलता था वो भी हम मुकम्मल करते थे। तो कोई ऐसी बहुत ज़्यादा मुश्किलात हमें इतनी पेश नहीं आई। अल्लाह ताला ने हमेशा ही नुमायाँ नंबरों से और इम्तिहानों में नुमायाँ नंबरों से मैं पास होता रहा। सर, जिस तरह आपने बात की, आपने टीन ए से ही स्टडी में बड़े इंटरेस्टेड थे, बड़े एक वो सेंसिटिव थे कि अपनी स्टडी कंप्लीट करें, बने। अब लाहौर गए, मुख्तलिफ स्कूलों में पढ़े, कॉलेजेस में पढ़े, फिर MBBS किया। एक डॉक्टर बनने तक का सफ़र में कौन से ऐसे वाक़यात, कोई ऐसा वाक़या हमसे शेयर करेंगे जिसे सोच के अभी भी आपको तकलीफ़ होती हो, कभी महसूस होता हो कि ये वाक़या जो है कभी भूल नहीं सकते आप? मुझे अपने FSC के प्रैक्टिकल्स की एक मरतबा याद आती है कि उस वक़्त मेरे FSC के जो प्रैक्टिकल्स हो रहे थे जी, उसमें सबसे ये ज़्यादा होता था कि प्रैक्टिकल के नंबर भी काफ़ी होते थे और उसमें जो नंबर प्रैक्टिकल के होते थे उनमें बहुत ज़रूरी होता था कि जी वो पास करके नंबर लेके तो उसके बाद मेरिट बनता था। तो मुझे यकदम जो है वो बुखार चढ़ गया। मेरे 2 प्रैक्टिकल्स अभी रहते थे, बायोलॉजी का भी रहता था और फिज़िक्स का भी रहता था। तो उस वक़्त जब मुझे बुखार हो गया था जी, फिर मेरा एकदम दिल चाहा कि जी अब जो है ना, जो आपका जो है ना, जी कैरियर जो है ना, जी वो फ्लॉप हो जाएगा, कैरियर ख़राब हो जाएगा। लेकिन अल्लाह ताला ने मुझे उस वक़्त हिम्मत दी। मेरा जो बड़ा भाई था वो मुझे लेके गया बुखार की हालत के अंदर ही। तो वो प्रैक्टिकल मेरा उस बुखार के अंदर मेरा बहुत अच्छा हुआ। मुझे उस वक़्त ये सबसे ज़्यादा खुशी उस वक़्त हुई कि भी अल्लाह ताला के हबीब के सदक़े मेरा वो इम्तिहान जिसका मुझे ख़दशा था वो मेरा क्लियर हो गया और मैं हमेशा फर्स्ट अटेम्प्ट में ही कामयाब होता रहा। आप फोर्डाबास में एक सीनियर सियासतदान हैं, एक सियासत में भी बड़ा नाम रखते हैं। आपकी जो एक पहचान है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ एक या उनके सीनियर रहनुमाओं में, फोर्डाबास के सीनियर रहनुमाओं में की जाती है। आपका सियासत में आने का मतलब क्या था और ये शौक़ कब शुरू हुआ और कब से आपने अपना सियासी करियर शुरू किया? सर, इब्तदाई तौर पे जब मैं मेडिकल कॉलेज से पहले डिग्री कॉलेज में वहाँ लाहौर में पढ़ता था, तो उस वक़्त सन 1971 की जंग के बाद नेशनल कैडेट कोर ये ज़रूरी करार दे दी गई तमाम कॉलेजों के अंदर, ताकि अगर किसी दुश्मन मुल्क से मुकाबला किया जाए तो वो नेशनल कैडेट कोर के जो स्टूडेंट्स हैं जो वहाँ से क्वालिफाई होकर निकलेंगे वो भी दुश्मन के साथ मुसल्लह अफवाज के शाना बशाना अपनी जंग में हिस्सा बटा सकें। तो हमने उस वक्त नेशनल कैडेट कोर हमारे कॉलेज में नहीं थे, तो जो हम उस वक्त ज़बरदस्ती नेशनल कैडेट कोर जो है ना जी वो लेके आए। मुझे इस सिलसिले में उस वक्त खान अब्दुल कय्यूम खान वज़ीर दाखिला थे। तो मेरी उस वक्त FSC का मैं फ़र्स्ट ईयर का स्टूडेंट था जब हम खान अब्दुल कय्यूम खान जो वज़ीर दाखिला थे उनके साथ हमने मुलाकात की और उस वक्त हम इसको लेके आए। तो मैं अपनी क्लास का भी प्रॉक्टर था वहाँ पे कॉलेज के ज़माने में। फिर अल्लामा इकबाल मेडिकल कॉलेज में जब हम आए तो वहाँ भी छोटी मोटी जो सियासत थी ये इसके साथ अपने राइजिंग डॉक्टर्स हमारी एक तंजीम थी, जैसे कि अब यूथ की डॉक्टर्स की तंजीम है YDA,
यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन, तो हमारे स्टूडेंट्स के होते हुए यंग डॉक्टर्स नहीं थे हमारी वहाँ पे, स्टूडेंट्स में राइजिंग डॉक्टर्स एसोसिएशन थी। हम उसमें राइजिंग डॉक्टर्स के अंदर मैं उसका भी ओहदेदार था, और उसमें भी हम अपने क्लास के अंदर थोड़ा बहुत सियासी सूझबूझ हम रखते थे। हत्ता कि जहाँ तक कि इत्तफाक से ही आप समझ लें कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो को जब सज़ाए मौत, फांसी की सज़ा हो गई थी, तो उस वक़्त भी हमने उनको जेल में जाके जेल में नहीं, उसमें अदालत में उनकी पेशी पर जाके उनको हमने शेक हैंड किया, हम उनको जाके वहाँ पे मिले थे, कोई ऐसी पाबंदी नहीं थी। तो ये शौक़ मुझे उस वक़्त से था। बुनियादी वजह इसकी ये थी कि चूँकि पाकिस्तान बहुत ही तरक्की पज़ीर मुल्क था, और इसका शुमार भी कुछ गैर तरक्की याफ्ता लोगों में, मुल्कों में होता था, तो हमारा दिल ये करता था कि जी जो उस वक़्त रिसाले और नावल यही होते थे, जो फेसबुक होगी, सोशल मीडिया जो उस वक़्त नहीं था, तो उनमें जिस वक़्त हम ये देखते थे कि भी पाकिस्तान बाकी मुल्कों से बहुत पीछे है, तो हमारा भी दिल ये करता था कि जी हमारा मुल्क भी ना जी वो बहुत आगे जाए, तो हमारा मुल्क भी तरक्की करे। सिर्फ ये एक दिल के अंदर ख्वाहिश थी कि या अल्लाह कोई हमें अगर इस मुल्क की खिदमत का किसी वक्त भी कोई मौका मिला, तो हमें अपनी मदद आपकी हमें शामिल हाल रहे, तो हमसे भी कोई काम बारी ताला इस मुल्क के लिए ले लेना। आपने बात की सर, आप 1971 की जंग के बाद आप आपका सियासी करियर भी शुरू हुआ, तो पाकिस्तान तरीके इंसाफ जिसकी बुनियाद तो 1996 में रखी गई तकरीबन, लेकिन अब आप एक सीनियर सियासी रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग, पाकिस्तान तरीके इंसाफ के, तो इनसे पहले आप किस जमात में थे, या किन के साथ आपकी वो एक वफा का सिलसिला था? कौन सी जमातें ऐसी थी जिनके साथ आप मुसलसल सियासत में रहे, और फिर जाके आपने 196 में ही, या उसके बाद कब आपने पाकिस्तान तरीके इंसाफ को ज्वाइन किया? जी, तालीमी कैरियर के बाद, तालीमी कैरियर जब हमारा था उस वक्त हमारा रुझान पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ था। कॉलेजों के अंदर पाकिस्तान जमात इस्लामी की ज़ैली तंजीम इस्लामी जमीयत तलबा थी, हम इसके अगेंस्ट खड़े होते थे, इस्लामी जमीयत तलबा के अगेंस्ट। तो उस वक्त भी हमारा जो था रुझान सारा वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी या लेफ़्ट की जमातों की तरफ होता था। तो बाकायदा जब नौकरी शुरू की, जॉब शुरू कर दी तालीम मुकम्मल करने के बाद, फिर हमने अपना पेशे के साथ मुखलिस हो गए। उसके बाद हमने सियासत का काम जो है ना जी सिर्फ वोट डालने की हद तक था। वोट हम कभी जो है पीपल्स पार्टी को डाल दिया करते थे, लेकिन अमली सियासत दौरान नौकरी हमने नहीं की, सिर्फ अपने प्रोफेशन के साथ ही वाबस्ता रहे। जो डॉक्टर्स की हमारी तंजीम थी पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन, उसमें मैं ज़िले की नुमाइंदगी भी करता था, फिर तहसील में फ़ोटाबास में आ गया, फिर मैं यहाँ अपनी तहसील की नुमाइंदगी भी करता रहा। लेकिन नॉन प्रोफेशनल और गैर सियासी तौर पे सिर्फ प्रोफेशनलिज़म के ऊपर और अपने पेशे के साथ ही वाबस्ता रही और अपने पेशे की तरफ ही तवज्जो दी। आपने बात की सियासत से पहले आप अपने प्रोफेशंस की, कि आप एक प्रोफेशन एक डॉक्टर्स हैं, तो क्या टीन एज से ही आप डॉक्टर बनने का शौक़ था, या पेरेंट्स का दबाव था, या अगर मैं ये कहूँ कि डॉक्टर रोशाह तस्लीम साहब एक डॉक्टर ना होते तो क्या होते, तो आप क्या कहेंगे इस बारे में? जिसमें शौक़ ऐसे कि मैं अभी तीसरी जमात में था कि हमारे स्कूल के अंदर उस वक़्त स्कूल इंस्पेक्टर होते थे, जैसे डिप्टी डीओ, अब आजकल डीओ हैं जी, तो उस वक़्त स्कूल इंस्पेक्टर होते थे। तो स्कूल इंस्पेक्टर जिस वक़्त वो हमारे स्कूल के अंदर उन्होंने विज़िट किया, गांव का स्कूल था, वहाँ से सड़क 10 किलोमीटर के फासले पर थी, और बिजली भी हमारे गांव में उस वक्त नहीं थी, बिजली कहीं भी नहीं थी पाकिस्तान में, बहुत कम जगहों पे थी। तो उस वक्त उन्होंने आके क्लास में हमारा सबका इम्तिहान लिया, तो जो मुझे उसी वक्त उन्होंने तीसरी जमात से चौथी जमात में प्रमोट कर दिया। फिर उन्होंने मेरा चौथी जमात का इम्तिहान फिर उसी वक्त लिया। उन्होंने एक दिन हमारे वहाँ घर रहे, वहाँ पर हमारा जो डेरा था वहाँ पर नजीबाबाद में, तो उन्होंने कहा कि जी मैं कल इस बच्चे का फिर इम्तिहान लूँगा। उन्होंने फिर मेरा इम्तिहान लिया उस वक्त, फिर मुझे चौथी से पाँचवीं में प्रमोट अगले दिन ही कर दिया उन्होंने। क्योंकि मैं कुछ अपने स्कूल में उससे पहले मैं दर्स में पढ़ता होता था, तो दर्स में मैंने 5 सिपारे कुरान पाक के अल्लाह के फजल व करम से हिफ़्ज़ किए थे। तो कुछ टाइम मेरा दर्स में लग गया, तो दर्स के साथ साथ मैं फिर स्कूल में भी आता था। तो उन्होंने मेरी इस बात को देखते हुए मुझे उन्होंने कहा कि जी नहीं, मैं इस बच्चे को, उस वक्त उनके इख्तियार होते थे, एक दिन से मुझे उन्होंने तीसरी जमात से चौथी जमात में प्रमोट किया, अगले दिन मुझे चौथी जमात से उन्होंने 5वीं में प्रमोट कर दिया जी। तो साथ ही उन्होंने मेरे वालिद साहब को और मेरे दादाजी से उन्होंने कहा कि जी बच्चा बहुत इंटेलिजेंट है, इसको आप डॉक्टर बनाएं। तो हम चूँकि गाँव में रहते थे, मेरे वालिद साहब ने सर्टिफिकेट लेके मुझे उसी वक्त ही लाहौर रवाना कर दिया कि जी बच्चे को लाहौर भिजवा दो। तो मैं फिर 5वीं जमात मैंने लाहौर से की जी। तो बड़ा दिलचस्प आपने बात की कि एक ही दिन 3 से 4, 4 से 5 तक का सफ़र, लेकिन अब ऐसा नामुमकिन है
کیونکہ بہت ساری ریفارمز آ چکی ہیں ایجوکیشن میں بھی، باقی ادر انسٹیٹیوٹس میں بھی. اگر ایک ڈاکٹر بننے تک کے سفر کے بعد ایک سیاسی کریئر شروع ہو گیا، میں یہ بھی جاننا چاہوں گا کہ ایک عام آدمی کی زندگی میں اور ایک ڈاکٹر یا ایک پولیٹیشین کی زندگی میں کتنا فرق ہے. آپ کا صبح اٹھنا اور شام تک یا رات کو سونے تک کا جو ایک دن ہوتا ہے، اس میں عام زندگی اور ایک عام انسان کی زندگی اور ایک ڈاکٹر یا پولیٹیشینس کی زندگی میں کتنا فرق ہوتا ہے؟ عام آدمی کو جو زندگی ہے وہ بڑی لینینٹ سی زندگی ہے. عام آدمی جو ہے وہ ایک ٹائم پہ اٹھتا ہے، اس کی کوئی وقت کی پابندی ہوتی ہے، وہ وقت کی پابندی کے ساتھ اٹھتا ہے اور اٹھنے کے بعد وقت پہ کھانا کھا لیتا ہے جی، وقت کے اوپر ہی سو جاتا ہے. ڈاکٹرز کی اور جو پولیٹیشنز کی زندگی ہے یہ لوگوں کے ساتھ منسلک ہے. ہمارے ساتھ جب تک ہم ڈاکٹر کا پیشہ ہمارے ساتھ ہے اس وقت تک ہماری اپنی جو لائف ہے وہ لوگوں کی مرہون منت ہے. ہم اپنے لیے نہیں، ہم لوگوں کے لیے ہیں. اگر میں کسی وقت نیند آ جائے تو ایمرجنسی مریض آ جائے تو جب میں اپنی نیند کی قربانی دے کے اس ایمرجنسی مریض کو دیکھنا پڑتا ہے. اگر ہم رات کو کسی وقت سو رہے ہیں اور آرام کر رہے ہوں تو اسی وقت کسی کو تکلیف اور کوئی ہمارا آ کے دروازہ کھٹکھٹائے کہ مجھے یہ تکلیف ہے تو یہ ہمیں اپنی تکلیف، اپنا آرام اس کی تکلیف کے لیے چھوڑنا پڑتا ہے. یہ ڈاکٹر کی زندگی ہے. اسی طرح سے جو سیاستدان ہیں، جو صحیح معنوں میں سیاست کو خدمت اور عبادت سمجھ کے کرتے ہیں، ان کی زندگی بھی یہی ہے. اگر وہ سیاست کو عبادت اور خدمت سمجھیں تو پھر ان کی بھی زندگی عوام کے لیے، ان کے اپنے کام نہیں ہوتے، ان کے عوام کے کام ہوتے ہیں. بدقسمتی سے پاکستان کے اندر جو سیاستدان ہیں وہ عوام کے لیے نہیں، وہ اپنے لیے جیتے ہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ جی ہم نے عوام کو 5 سال کے بعد بیوقوف بنانا ہے، اور عوام بھی اس کو 5 سال کے اندر جب ووٹوں کا ٹائم ہوتا ہے تو سیاستدانوں کا بیوقوف بناتے ہیں. جی عوام بھی بڑی طرح طرح کے رنگ برنگے مطالبات رکھ دیتے ہیں. گاؤں کے اندر قبرستان کی 4 دیواری، مسجد کا کام، سڑک کا کام، کیونکہ عوام بھی یہی کہتے ہیں. عوام کے ذہن میں بھی اب یہ بات آ گئی ہے کہ یہ ہمیں ابھی ملیں گے، اس کے بعد پھر یہ 5 سال کے بعد ہی ہمیں دوبارہ ملیں گے. ہماری ملاقات درمیان میں سیاستدانوں کے ساتھ نہیں ہوگی. لہذا عوام بھی اپنے جو مطالبات ہیں وہ الیکشن کے دنوں میں ہی رکھتے ہیں. لیکن حقیقی معنوں میں جو سیاستدان اس کو خدمت خلق، نیکی اور عبادت سمجھ کے سیاست کرتے ہیں، وہ اپنے عوام کے اندر ہمیشہ موجود بھی رہتے ہیں اور ان کو بار بار کامیابی بھی نصیب ہوتی ہے. آپ نے بات کی پروفیشنز کی، تو میرے ناظرین جو میرے ویورز ہیں وہ یہ بھی جاننا چاہیں گے کہ آپ کا جو ایک پروفیشن کا سلسلہ تھا MBBS کرنے کے بعد علامہ اقبال کالج سے، میڈیکل کالج سے، اس کے بعد جاب کا سلسلہ کہاں شروع ہوا، ہو جاب کہاں پہ کی، اس کے بعد آپ نے کن کن جگہوں پہ کام کیا، اور یہ ایک ایکسپیرینس کیسا رہا آپ کا؟ میں نے اس کے بعد MBBS کرنے کے بعد میری اپوائنٹمنٹ بہاول نگر میں ہو گئی. میری سب سے پہلی اپوائنٹمنٹ اتفاق سے ڈپٹی DHO کے طور پہ، جو مطلب آفیسر کی پوسٹ تھی، میڈیکل آفیسر کی پوسٹ نہیں تھی، انتظامی امور کی پوسٹ تھی. تو اس وقت ہم لوگ زیادہ ویکسینیشن کے اوپر ہمارا محور تھا، یہ جو 6 بیماریوں کی ویکسینیشن ہے. تو اس کے بعد پھر کچھ عرصے کے لیے میں منچن آباد میری تعیناتی رہی 3-4 مہینے کے لیے. پھر میں لاہور واپس چلا گیا. میں اسپتال لاہور میں چلڈرن وارڈ میں نے وہاں سے ایکسپیرینس حاصل کیا. وہاں میں نے 1 سال کام کیا. تو پھر اتفاق سے اس وجہ سے کہ جی میری شادی ہوئی تھی، جی میری مسز ڈاکٹر تھیں، فورٹ آباد میں ڈاکٹر کی شدید کمی تھی، جہاں پہ لوگوں کا مطالبہ تھا کہ لیڈی ڈاکٹر تعینات کی جائے. مجھے ڈائریکٹر صاحب نے کہا کہ جی آپ فورٹ آباد چل جائیں، آپ کی مسز بھی چل جائیں، تو آپ وہاں کام کریں. آپ کا دل لگ جائے تو ٹھہر جانا، نہ دل لگے تو آپ واپس آ جانا. جب ہم فورٹ آباد سے آئے 6-7 مہینے 8 مہینے یہاں پہ ہم نے کام کیا. تو پھر یہاں پہ کام کرنے کے بعد ہمیں دوستوں کی جو محبت ہے، ہمارا تعلق واسطہ بن گیا، دوستوں کی محبت سامنے آ گئی. پھر دوبارہ واپس جانے کو دل نہیں کیا. تو اس کے بعد سے کچھ عرصے کے لیے ہم گئے ہیں، لیکن اس کے بعد سے میری زندگی، میرا اوڑھنا بچھونا، میرا مرنا جنا فورٹ آباد کے ساتھ ہی ہے. آپ نے بات کی پروفیشنز کی کہ ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ آپ کے ڈپٹی نے کہا کہ آپ جائیں فورٹ آباد 6 منتھ کام کریں، دل لگ جائے تو رکیں. میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا، فورٹ آباد میں ایسا دل لگا کہ آپ فورٹ آباد کے ہو کے رہ گئے. فورٹ آباد میں ایسی کیا چیز آپ نے دیکھی، یا کیا ایسے لوگوں کو، یہاں کے لوگوں کو کیسا پایا جو آپ نے اپنا سیاسی کیریئر بھی فورٹ آباد میں شروع کیا اور اس کے بعد فائنلائز آپ فورٹ آباد میں رہ گئے؟ فورٹ آباد جس وقت میں یہاں پہ آیا تھا، یہ آپ کے ہوش آواز سنبھالنے سے یہ پہلے کی بات ہے. میں آپ کو صحیح بتاؤں کہ فورٹ آباد میں جس وقت بس آ کے رکتی تھی تو اس وقت یہ موٹر رکشے نہیں تھے، سائیکل رکشے بھی نہیں تھے، اور بس کے آگے گدھا گاڑیاں آ کے رکتی تھیں کہ ڈگی محلے جانے والے، جی پھولنے جانے والے، تو وہ گدھا گاڑی کے اوپر لوگ
خوشی خوشی بیٹھ کے چلے جاتے تھے۔ فورٹ عباس میں اس وقت کسی دکان کے اوپر انڈا نہیں ملتا تھا، ڈبل روٹی کسی دکان کے اوپر نہیں تھی، بجلی کا جو سسٹم تھا وہ بھی ایسا ہی ناقص ہی تھا کہ وولٹیج جو نا جی وہ بہت تھوڑے تھے۔ ٹیلی فون کا جو نظام تھا اس وقت وہ جہاں پہ ایکسچینج والے کو ٹیلی فون کرتے تھے اور ایکسچینج والا آگے کسی اور کی لائن ملاتا تھا، شہر کے اندر بھی اور شہر سے باہر بھی ڈائریکٹ ڈائلنگ اس وقت نہیں تھی۔ آپ کو پتہ ہوگا ڈائریکٹ ڈائلنگ اور اس کا کوئی مطلب وہ وہاں سے ہم گھماتے تھے تو وہ پھر ایکسچینج کا ملتا تھا جی، ایکسچینج والے کو بات کہنے کہ جی آپ یہ فلاں نمبر ملا دیں، 56 نمبر یہی ہوتے تھے، 56 ملا دیں، 48 ملا دیں، 51 ملا دیں، 100 سے نیچے نیچے نمبر ہوتے تھے، تو وہ ایکسچینج والا وہ نمبر ملا کے دیتا تھا۔ فورٹ عباس میں مٹھائی کی 1-2 دکانیں تھیں، مختار سویٹس یہ اس وقت دکان ہوتی تھی جی۔ تو اس کے بعد پھر آہستہ آہستہ ان چیزوں کو اگر ہم دیکھتے تو جی ہم شاید 4 مہینے بھی یہاں نہ ٹھہرتے، لیکن میں نے فورٹ عباس کے لوگوں کی محبت کو دیکھا جی۔ فورٹ عباس کے لوگوں نے ہمارے ساتھ بہت پیار کیا، بہت محبت دی انہوں نے، خاص طور پہ میں سمجھتا ہوں میری وجہ سے نہیں، میری مسز کی وجہ سے کہ لیڈی ڈاکٹر فورٹ عباس کو مل گئی اور یہ ایک نعمت مل گئی اس شہر کو، اور ہم نے بھی بہت ان لوگوں کا آنر دی فورٹ عباس کے لوگوں کو، اور ہم نے بھی دن رات کام کیا، کسی سے یہ نہیں کہا کہ جی اب رات ہو گئی ہے، اب دن ہو گیا ہے جی، اب صبح کے 2 بجے میں جی ہم نہیں اٹھ سکتے، اب 4 بج گئے نہیں اٹھ سکتے، اب ہمارے بچوں کا ٹائم، ہم نے بچوں کو پسے پشت ڈال کے ہم نے فورٹ عباس کے لوگوں کی خدمت کی، اور فورٹ عباس کے لوگوں نے ہمیں بہت پیار دیا۔ تو بس یہ وجہ تھی۔ اس کے بعد یہ تو باتیں ایکسچینج، ڈائریکٹ ٹیلنگ کی ایکسچینج ہوئی، پھر یہاں پہ موبائل آ گئے، ٹیلی ویژن نہیں تھا چلتا، ٹیلی ویژن کا جو چلانا ہوتا تھا وہ اتنا مشکل کام تھا کہ ٹیلی ویژن کا 40-50 فٹ اونچا بانس لے جا کے تو پھر وہ لوگ کہتے تھے کہ جی اس کو ہلاؤ جی، وہ تھوڑا سا ہلاتے تھے اور اس کے بعد کو تھوڑی بہت شڑ کو تصویر آ جاتی تھی، خاص طور پہ کبھی انڈیا کی، کبھی پاکستان کے کسی چینل کی، تو بس اسی کے اوپر ایک اکتفا تھا۔ اور پانی جو تھا وہ بھی گدلا پانی تھا سارا، جو ٹینکیوں کے اندر پانی جو تھا نا وہ پانی واٹر سپلائی کے جو ٹوبے ہیں ان میں سے ڈائریکٹ ٹینکیوں میں جاتا تھا، اور اسی طرح سے پانی جو نا جو وہ گدلا پانی جو سپلائی ہوتا تھا، ہم نے وہ وقت اس فورٹ عباس کے اندر آ کے دیکھا۔ ہم سے پہلے والے لوگوں نے اس سے بھی برا وقت دیکھا ہے، لیکن ہم نے یہ دیکھا ہے، لیکن فورٹ عباس والوں کی جو محبت ہے وہ میں پھر دوبارہ اقرار کرتا ہوں کہ جو ہم فورٹ عباس کے لوگوں کی جو محبت ہے اس نے ہمیں یہاں سے واپس نہیں جانے دیا۔ آپ نے بات کی پروفیشن کی فورٹ عباس کے اس دور کی جب یہاں پہ پانی اچھا اویل نہیں تھا، ٹیلی ویژن نہیں تھا، جو فون سروس تھی وہ اویل نہیں تھی، تو اس سارے ایک دیر تھا، ایک ٹائم گزارا آپ نے، اس کے بعد اب آپ ایک لاسٹ جب ریٹائرڈ ہوئے تو ایک MS کی پوسٹ پہ تھے، تو ابھی بھی فورٹ عباس میں تمام تر جو ایک وہ ڈائجسٹن کہہ لیں، ہارٹ کی وارڈ جو ایک اسپیشلسٹ ڈاکٹرز ہوتے ہیں ان کی کہہ لیں، تو فورٹ عباس میں ابھی بھی ان چیزوں کی کمی ہے۔ بیا MS آپ نے فورٹ عباس کے لیے کیا کیا، TH کے لیے کیا کیا کتنی ریفارمز کی جو آپ کر سکتے تھے، آپ نے کتنا کیا، وہ ہم سے شیئر کریں گے آپ؟ جی بالکل جی، فورٹ عباس جس وقت مجھے اس ہسپتال کا چارج ملا تو یہ اس میں پرانی عمارت کے اندر تھا، تو پرانی عمارت جو تھی فورٹ عباس کی، یہ اس کا فورٹ عباس کے ہسپتال کا جو ڈیولپمنٹ فردر ہونی تھی اس کو یہ جگہ 17 کنال تھی، تو یہ اس کو پورے کی آ سکتی۔ میں نے آ کے یہاں پہ شروع کی، رؤف خالد صاحب اس وقت MPA تھے، تو اس سے پہلے میں نے مطلب یہ اپنا جس وقت جگہ کی تلاش شروع کی، تو اس وقت ہمیں جہاں پہ یہ اب ڈگری کالج گرلز بنا ہے نا جی، یہ جگہ ہمیں الاٹ کی انہوں نے، تو اس جگہ کو میں نے آ کے مسترد کیا صرف اس وجہ سے کہ یہ جو سڑک جاتی ہے محلے کے اندر سے ہو کے، یہ اب سڑک بنی ہے، اس وقت یہ سڑک بہت گہری سی تھی، اور اس کے اندر سے صرف رینجرز کے جو ٹرک تھے وہ چونکہ ہیوی ٹرک تھے، طاقتور تھے، وہ گزر جاتے تھے زور لگا کے، باقی اس کے اندر گندا پانی کھڑا رہتا تھا مستقل جی۔ تو جہاں یہ آپ کا بیبی پارک ہے نا بنا ہوا، پارک بیبی پارک جناح پارک، یہاں سے لے کے تو اینڈ تک جی یہ بہت گہری سی سڑک تھی اور یہاں پہ پانی کھڑا ہوتا تھا۔ میں نے اس جگہ کو مسترد کر دیا، رؤف خالد نے ہمیں کہا کہ بھی آپ کوئی اور جگہ دیکھیں، ہم نے یہ جگہ جہاں پہ اب ہاسپٹل بنا ہے یہ جگہ میں نے پسند کی کہ یہ جگہ اس جگہ پہ ہم اسپتال بنانا چاہتے ہیں۔ پٹواری کو بلایا، رات کو دن رات انہوں نے کام کیا، دن رات کام کرنے کے بعد پتہ چلا کہ یہ جگہ تو آلریڈی ایک قبرستان کو الاٹ ہوئی ہوئی ہے جس کو ڈپٹی کمشنر نے الاٹ کیا ہے۔ پھر اس کے بعد ہم بیٹھ کے کہ نہیں جگہ تو یہی سوٹ کرتی ہے، پھر وہ رپورٹیں وغیرہ بنی، رپورٹیں بنانے کے بعد انہوں نے محکمے نے یہ کہا کہ جی جگہ تو یہی چاہیے،
इसी जगह पे अस्पताल बन सकता है। तो फिर एक नई रिपोर्ट हमने मुरतब करवाई, कब्रिस्तान को एक और मुरबा जो आगे था पड़ा हुआ चोलिस्तान के अंदर वो अलाट किया और ये जगह उनसे खाली कराई। रिपोर्ट ये बनाई गई कि जी चूँकि कब्रिस्तान और हस्पताल दोनों रिफाए आमा के काम है, लिहाजा कब्रिस्तान अभी तक चूँकि यहाँ तामीर ना हुआ है, इसलिए ये जगह अस्पताल को दे दी जाए और कब्रिस्तान को नेक्स्ट जो है आगे जगह दे दी जाए। आप ये जाके देखेंगे कि इसके अंदर 1 एकड़ जगह जो है अभी भी कब्रिस्तान है वो क्रिश्चियन कम्युनिटी का है जी। सारा ये मेन कब्रिस्तान था और 1 एकड़ जो था वो क्रिश्चियन कम्युनिटी को अलाट था परले कोने के ऊपर। तो वो जगह छोड़ दी गई 1 एकड़, बाकी जगह जो अस्पताल को दे दी गई। फिर जब इसकी आगे बारी आई तो आगे ये हुआ कि जी उन्होंने ये कहा कि जी ये चूँकि डिप्टी कमिश्नर ने अलाट की ये जगह पहले कब्रिस्तान को, इसको डिप्टी कमिश्नर नहीं अब तोड़ सकता, इसको अब कमिश्नर तोड़ेगा। हमने ये पूरी फ़र्द इसकी बनाई, पूरी मिसल बना के कमिश्नर के पेश की और कमिश्नर से हमने ये जगह हस्पताल के नाम करवाई और कब्रिस्तान को आगे एक जगह दी। फिर दौर बदल गया, अरशद लीडर का दौर आ गया। अरशद लीडर ने भरपूर कोशिश की कि ये जगह हस्पताल के नाम ही मुंतकिल हो जाए। अस्पताल का नाम मुंतकिल कराने के बाद फिर इसका बजट जो है जी वो अरशद लीडर के दौर में ऑन गोइंग स्कीम के तौर पे हुआ। तो मैं ये समझता हूँ कि जी मेरी अपनी ज़िंदगी का जो मकसद था उसमें ये हस्पताल की जो तामीर है फोर्ट अब्बास के लिए, ये एक बहुत ही मेरे लिए इम्तिहान का काम था। तो इसका फिर टेंडर हुआ, सियासतदानों का अपना इसमें अमल दखल है जी। सूफी एम बशीर साहब हो गए, उनका अरशद लीडर हो गया, रऊफ़ खालिद हो गया, हर एक से जितना जितना हिस्सा डल सकता था हर एक ने अपना हिस्सा डाला। लेकिन मैं उनके तमाम लोगों के हिस्सेदारों के साथ मैं हिस्सेदार पूरा था और मैं समझता हूँ कि ये मुझसे अल्लाह ताला ने एक बहुत बड़ा काम वो लिया। जब ये अस्पताल हमारा बन गया, तामीर हो गई, इस अस्पताल की मुकम्मल हो गई, तो हम यहाँ पे शिफ्ट हो गए। उसके बाद फिर एक ऐसा टाइम आया कि एक मरीज़ हमारे पास ईद वाले दिन आया दिल की तकलीफ़ का और वो फौत हो गया, अल्लाह को प्यारा हो गया। हम यहाँ पे थे नहीं, मैं गांव गया हुआ था। मरीज़ जो था वो भी वीआईपी हैसियत थी उसकी शहर के अंदर, कोई गरीब भी हो दिल की तकलीफ़ से मरीज़ फौत हो जाए। तो उसके बाद फिर हमने हुबारा फाउंडेशन है उनको मैंने एक लेटर लिखा कि आप हमें कुछ इस शहर को आप कोई गिफ्ट दें जी। तो वो उस वक्त शिकार के लिए आए हुए थे यहाँ पे कतर के लोग और दीगर। उस वक्त उन्होंने पहले अनाउंस किया कि जी हम यहाँ पे फूड डे से परली तरफ एक महल बनाएंगे, शायद आप लोगों ने सुनी है ये बातें, महल बनाएंगे, हम यहाँ पे एक अस्पताल बनाएंगे। तो वो महल और अस्पताल तो उन्होंने ना बनाया, लेकिन मैंने चौधरी मुनीर से जाके लाहौर में मुलाकात की जो उनके यहाँ पे सफ़ीर हैं पाकिस्तान के अंदर। तो उनकी मिन्नत खुशामद करके मैंने उनसे 3 चीज़ें जो है ना जी वो मंजूर करवाई डोनेशन की बुनियाद पे। एक कार्डियोलॉजी का ये यूनिट और एक एक्सरे प्लांट बड़ा और एक फ़िल्ट्रेशन प्लांट पानी का जी। फ़िल्ट्रेशन प्लांट और एक्सरे प्लांट तो उन्होंने हमें नहीं दिया, लेकिन उन्होंने कार्डियक सेंटर हमें उस वक्त 15 करोड़ की लागत से मुकम्मल करके दे दिया फोर्ट अब्बास को। अब उसके बाद उसका चलाने का काम था। जब आपके पास इंफ्रास्ट्रक्चर हो बना हुआ हो, आज नहीं तो कल चल जाएगा, कल नहीं तो परसों चल जाएगा, परसों नहीं तो नेक्स्ट डे, किसी ना किसी वक्त किसी न किसी साल वो चल जाएगा, बशर्ते कि आपके पास फैसिलिटी अवेलेबल हो। अगर फैसिलिटी अवेलेबल ही नहीं है तो जी फिर आप डॉक्टर भी नहीं ला सकते। तो उसके बाद फिर जो आने वाले एमपीएस थे उन्होंने भी अपना किरदार अदा किया, जिसमें शाहिद अंजम ने भी एक मरतबा कोशिश की पूरी, लेकिन फिर उसके बाद नईम अनवर साहब ने कोशिश की और उनकी कोशिशों से यहाँ पे मुस्तकिल तौर पे एक कार्डियक सर्जन, कार्डियक का जो कार्डियोलॉजिस्ट था वो तैनात हुआ। जबकि उससे कबल मेरे होते हुए जो कार्डियोलॉजिस्ट थे वो हरनाबाद से, बहावलनगर से और चिश्तियाँ से 2-2 दिन के लिए आया करते थे, पार्ट टाइम चलता था। अब ये फुल टाइम कार्डियक सेंटर जो है वो चल रहा है जी। तो ये अस्पताल में समझता हूँ कि अल्लाह ताला ने मेरे ज़रिए से कोई काम खुदा ने लेना था तो वो मैंने मतलब ये कि भाई अपनी वो ज़िम्मेदारी आसान तरीके से निभाई। और मुझे इस बात की इस तरह से खुशी है जैसे किसी को अपने किसी बच्चे की खुशी होती है। आप सियासी भी रहनुमा भी हैं, एक डॉक्टर भी हैं, बड़े मज़े की बातें आज उनसे डिस्कस हो रही थी। तो अब जानना चाहेंगे सर कि फोर्ट अब्बास में आपने इतना टाइम गुजारा, सियासी रहनुमा भी रहे। फोर्ट अब्बास में 2013 आप एक एमएस थे, उसके बाद 18 के इलेक्शन में आपने टिकट अप्लाई किया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए, पार्टी ने टिकट नहीं दिया। उस फैसले को कैसे देखते हैं और उसमें जिनको टिकट दे दिया गया उसके बाद वो टिकट वापस हुआ, सारे मामलात, आप इस सारे मामलात में आपकी राय क्या है? जी मेरी रिटायरमेंट 2014 में हुई। तो 2013 का जो इलेक्शन था उस वक्त मेरी हमदर्दियाँ
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ थी, लेकिन मैं अमलन इलेक्शन के अंदर हिस्सा नहीं था ले सकता, लेकिन मैं अमलन किसी की सपोर्ट भी नहीं था कर सकता जी। तो हम इम्पार्शल रहे उस वक़्त। 2018 के जो इलेक्शन जिस वक़्त आया, उससे पहले बल्दियाती इलेक्शन एक आया। बल्दियाती इलेक्शन में हमने पार्टी की तरफ से लोगों को खड़ा किया काउंसलरशिप के लिए, तो हमें कोई ऐसी रिस्पांस वो नहीं मिला, कोई ऐसी बात नहीं, रिस्पांस जो नहीं, वो आहिस्ता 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 ही लोगों का दिल में बात बैठती है। लेकिन हमने घर घर जाके इमरान खान का एक ये पैगाम पहुंचा दिया। उसमें हमने इमरान खान का पैगाम, मैंने और हाफिज़ अजलाल हैदर ने, हमारे साथ और दोस्त भी थे, शाहिद अंजम भी, तो हम लोगों ने एक एक घर जाके पैगाम इमरान खान का ज़रूर फैसलाबाद में पहुंचा दिया कि इससे कबल पाकिस्तान की जो हालत बनी हुई है, पाकिस्तान की जो दुर्गत बनी हुई है, इससे कबल आने वाले हुक्मरानों की वजह से है, इससे कबल आने वाले हुक्मरानों की पॉलिसियों की वजह से है। जो गुर्बत है इस मुल्क में, उसका भी वजह जो है पाकिस्तान के ऊपर जो कर्ज़ों का बोझ लाद दिया गया है वो है, और जो बेरोज़गारी है उसकी भी वजह हमारी बढ़ती हुई आबादी और साथ हमारे वसाइल की कमी है। तो हमने वो इमरान खान का जो पैगाम था वो सारा का सारा लोगों तक पहुंचाया, लेकिन लोगों ने कोई रिस्पांस हमें नहीं दिया, क्योंकि इस इलाके में बरादरीज़म की जड़ें बहुत ज़्यादा मजबूत थीं। उसके बाद जब इलेक्शन का टाइम आया 2018 का, मैंने भी अप्लाई किया, हमारे और दोस्तों ने भी अप्लाई किया, लेकिन मीनवाइल चौधरी काशिफ नवीद पनसोता वो पार्टी के अंदर शामिल हो गए। तो एक ये इम्प्रेशन ऐसे गया कि शायद टिकट उनको मिल जाएगा, लेकिन उनको टिकट उनको भी ना मिल सका। टिकट साहब का जो, क्योंकि पार्टी की जो हुकूमत है, हुकूमत जो होती है उसका इस तरह से होता है कि पार्टियां इलेक्टेबल्स को टिकटें देती हैं। इलेक्टेबल से मुराद ये है कि जी पार्टियां ये सोचती हैं कि ये बंदा इलेक्शन में जीत भी जाएगा और इसका साहब का कोई सियासी कैरियर भी है। शाहिद अंजम ने ये प्रूव किया कि जी मेरा साहब का सियासी कैरियर है, मैं 2 मरतबा यहाँ से MPA बना हूँ जी। हमने ये कहा कि जब पार्टी के अंदर नए आए हैं, हम इमरान खान का जो झंडा वो लेके हम आए हैं। तो हुकूमत जब बनती है तो ये हुकूमत इलेक्टेबल से बनती है, वर्कर उसको सपोर्ट करते हैं। तो जब हुकूमत ही ना बने तो फिर हुकूमत अपोजिशन में, तो पहले भी जब हुकूमत बनती है तो जी फिर ही उसके एजेंडे के ऊपर काम होता है। तो एक एजेंसियों ने इस तरह की एक बात कर दी कि जी ये जो इलेक्टेबल्स हैं जी आप इनको आगे लेके आएँ, ये इलेक्टेबल्स जब आगे आएंगे तो यही इलेक्शन जीतेंगे। इस इलेक्टेबल के आड़ में पार्टी की जो आंखों के अंदर मिर्चें डाल दी गई। वो इलेक्टेबल्स जो है वो तमाम के तमाम जितने फैसले पार्टी ने इलेक्टेबल्स के मुतल्लिक किए थे वो सारे इलेक्टेबल इलेक्शन लूज़ कर गए, तमाम के तमाम। फैसलाबाद में ये हुआ कि उन्होंने शाहिद अंजम वगैरह को टिकट दे दी और मियाँ रशीद को। तो इन लोगों के टिकट देने के कुछ अरसे के बाद इन्होंने कैंपेन शुरू की, तो पार्टी की क़यादत ने इनकी टिकटें भी कैंसिल करके तो उन्होंने एजाजुल हक को सपोर्ट का, पार्टी ने कह दिया कि इसको आप सपोर्ट करें। क्योंकि हमारी जमात की जो थी पिछला 4-5 साल वो मुस्लिम लीग नून के भी ख़िलाफ़ था और वो पीपल्स पार्टी के भी ख़िलाफ़ था। एजाजुल हक साहब की जो जमात है मुस्लिम लीग जेड, इनका और नून लीग का इत्तेहाद था। हमारे वर्करों ने, हमारे दोस्तों ने, साथियों ने इस बात को पसंद नहीं किया। उनमें से अक्सर लोग वो एजाजुल हक का साथ छोड़ के पार्टी के इस फैसले की खुल्लम खुल्ला खिलाफ वर्जी करते हुए उन्होंने अपनी अपनी मर्ज़ी से अपने अपने पसंद के उम्मीदवारों को वोट डाल दिए। जहाँ तक मेरी बात है, मेरा ताल्लुक है, मैं पार्टी का उस वक्त सीनियर नायब सदर था डिस्ट्रिक्ट का, और मैं तो आया ही पार्टी के स्लोगन के ऊपर और पार्टी की पॉलिसी के ऊपर था। मैं ये तसव्वुर भी नहीं था कर सकता कि पार्टी मुझे कोई हदायत दे और मैं उस पार्टी के अगेंस्ट अपनी मन मर्ज़ी करूं। लिहाजा मैंने अपनी मन मर्ज़ी नहीं की, जो पार्टी ने हमें हदायत दी हमने उसके मुताबिक एजाजुल हक को हमने वोट डाले। आगे उनकी किस्मत बदकिस्मती कह लें कि चूँकि लोग ही मुस्लिम लीग नून के ख़िलाफ़ थे और एजाजुल हक को मुस्लिम लीग नून ही उस वक्त समझते थे। मुस्लिम लीग नून ने ऐसे लोगों को वोट डाल दिए, जो ऐसे लोगों को टिकट्स दे दिए जो कि जिनकी बरादरी के अंदर पहले से जड़ें काफ़ी मजबूत थी। लिहाजा वो बस कुछ ऐसा यहाँ पे ग्रुप बंदियाँ और धड़े बंदियाँ हुई कि पीपल्स पार्टी भी इलेक्शन लूज़ कर गई, जिसको PTI ने सपोर्ट किया था वो भी यहाँ से इलेक्शन लूज़ कर गई, और मुस्लिम लीग नून के जो लोग थे वो भारी अक्सरियत से यहाँ से इलेक्शन में कामयाब हो गए। वजह सिर्फ यही बनी
کہ پارٹی نے ہماری پارٹی نے اپنے جو فیصلے ٹکٹوں کے تبدیل کیے، اگر ہماری پارٹی اپنے ٹکٹوں کے اس فیصلے پر پابند رہتی جو پہلے انہوں نے کیا تھا، تو یقیناً انشاءاللہ تعالی ہماری پارٹی اس وقت الیکشن یہ جیت جاتی، وہ لوگ الیکشن نہ جیتے جو اب منتخب ہوئے ہیں۔ ابھی ہم پروگرام کے اختتام کی جانب بڑھتے ہیں۔ سر، آپ پروگرام کردار کے آئینے میں جو ہم نے سٹارٹ کیا ہے، جو میں چاہ رہا ہوں کہ آپ اس پلیٹ فارم سے فورڈ عباس یا جتنے بھی دیکھنے والے ناظرین ہیں انہیں ایک جو پیغام دینا چاہتے ہیں وہ شیئر کریں ہمارے ساتھ۔ جو ناظرین ہیں، جو ان کے لیے، دوستوں کے لیے میرے مطلب ایک ہی پیغام ہے، اس پیغام کے اندر آگے کئی سارے اور چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں۔ سب سے پہلی بات تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت ہمارا جو ملک ہے وہ ایک بہت بڑے بحران کا شکار ہے، کرونا کی بیماری کی وجہ سے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ بیماری نہیں ہے جی، یہ فراڈ ہے۔ کچھ کہتے ہیں کہ یہ امپلانٹڈ بیماری ہے، یعنی کہ یہ بیماری مسلط کر دی گئی ہے۔ کوئی اس کو تیسری عالمی جنگ کا نام دیتے ہیں کہ یہ چین اور امریکہ کے درمیان ایک تیسری عالمی جنگ شروع ہو گئی ہے، اس کی ابتدا رکھ دی گئی ہے۔ اس کے بارے میں آپ جو دل چاہے کہہ لیں، لیکن یہ ایک حقیقت ہے کہ یہ ایک بیماری اب ضرور ہے، چاہے یہ امپلانٹڈ ہے، چاہے یہ تیسری عالمی جنگ کی وجہ سے ہے، چاہے یہ چین اور امریکہ کی کوئی لڑائی ہے، چاہے یہ کوئی اور چیز ہے جی۔ یہ ایک حقیقت ہے کہ جی یہ اس وقت ایک بیماری ہے، اور اس بیماری کا تعلق نہ غریب امیر کے ساتھ ہے، نہ کسی مسلم لیگ اور پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی کے ساتھ ہے، نہ کسی اس کا بیماری کا تعلق نیک اور برے کے ساتھ ہے۔ یہ جس وقت بیماری یہ سارے لوگوں کی، پبلک کی بیماری ہے، تو ایک تو پیغام میرا یہ ہے کہ جی اس کو بیماری سمجھیں، اور اس بیماری کو ساتھ ساتھ اس کے جو ایس او پیز حکومت نے دیے ہیں اس کے اوپر عمل کریں۔ سوشل ڈسٹینسنگ کا آپ سب لوگ خیال رکھیں، اور اس دوران اگر آپ کو ارد گرد کہیں کوئی غریب ایسا آدمی نظر آ جائے تو اس کی امداد ضرور کر دیں۔ ایک تو میرا یہ پیغام ہے جی ساتھیوں کے لیے جی۔ دوسرا یہ پیغام ہے کہ الیکشن آتے رہیں گے، الیکشن کے جو نتائج ہوتے ہیں وہ بھی آتے رہیں گے، لیکن آپ الیکشن کی جو رنجشیں ہیں ان کو کبھی بھی ذاتی رنجش میں تبدیل نہ کریں۔ کبھی بھی ایسا، جمہوریت ہے، جمہوریت کے اندر گھر کے اندر اگر 5 افراد ہیں تو ان 5 افراد کا اپنا اپنا ذہن ہے۔ کسی نے ایک جماعت کو ووٹ دینا ہے، دوسرا بھائی اس جماعت کا مخالف ہے، لیکن آپ اپنی اس جمہوریت کے اندر، اس ووٹ کے اندر آپس میں اپنی بھائی چارہ ختم نہ کریں، اور ایک دوسرے کے ساتھ میل جول اور اپنی محبت اور رواداری کو برقرار رکھیں۔ ناظرین، ہمارے ساتھ موجود تھے ڈاکٹر روشاد تسلیم صاحب، جن سے بہت زبردست باتیں ہوئی، ان سے بہت کچھ جانا، ان کے پروفیشنل کریئر کے بارے میں، ان کے سیاسی کریئر کے حوالے سے، اور بہت ساری چیزیں ڈسکس ہوئیں۔ ناظرین، انشاءاللہ ملاقات ہوگی نیکسٹ کسی نئے کردار کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔